अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो हम सब के लिए एक बहुत ही पसंदीदा टूल है। जी, हम लोग बात करने जा रहे हैं फेसबुक के बारे में। फेसबुक एक ऑनलाइन सोशल मीडिया वेबसाइट है। फेसबुक का आगाज 4 फरवरी 2004 में किया गया। इसके बानी मार्क जुकरबर्ग। शुरुआत में इस फेसबुक के बानी ने सिर्फ अपने हार्वर्ड कॉलेज के साथियों के साथ मिलकर इस साइट को कॉलेज तक महदूद रखा और फिर उसने इस साइट को सारी दुनिया में फैला दिया और इसको बहुत ज्यादा पजीराई मिली। फेसबुक एक ऐसा ऑनलाइन सोशल मीडिया वेबसाइट है जिसमें हम एक दूसरे से जब चाहे जब मर्जी राब्ता कर सकते हैं और मोस्टली हमारा आजकल ज्यादा वक्त जो है वो फेसबुक के साथ ही गुजरता है। चैटिंग कर सकते हैं, अपनी तस्वीरों को शेयर कर सकते हैं, अपनी वीडियोस को हम अपलोड करके अपने दोस्तों तक पहुंचा सकते हैं और फेसबुक पर तकरीबन हर माह 2.5 मिलियन तस्वीर अपलोड होती हैं। फेसबुक अपने कंप्यूटर, लैपटॉप, टैबलेट और स्मार्टफोन में इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग। तकरीबन हर इंसान किसी मुल्क के चपरासी से लेकर उस मुल्क के प्रेसिडेंट तक तमाम लोग इस ऐप के साथ जुड़े हुए हैं। फेसबुक जहां के बहुत ज्यादा फायदे हैं, फेसबुक के जरिए हम अपनी फैमिली, दोस्तों, एक दूसरे के साथ हम राब्ते में रह सकते हैं। 1 मिलियन से ज्यादा सार्फिन फेसबुक पर अपनी दिलचस्पियां और शौक शेयर करते हैं। फेसबुक के जरिए अपने बिजनेस को तरक्की की राह पर ले जा सकते हैं, अपने बिजनेस की तशहीर अच्छी तरह से कर सकते हैं। फेसबुक पर एक दूसरे के साथ वीडियो पर हम बात कर सकते हैं। फेसबुक पर अपनी तस्वीर और वीडियोस जो हैं वो हम शेयर कर सकते हैं। जहां फेसबुक के बहुत ज्यादा फायदे हैं वहां इसके नुकसानात भी हैं। फेसबुक का सबसे बड़ा नुकसान इसकी पोशीदगी है, सीक्रेसी। आप फेसबुक की तरतीब में जाकर अपनी पोशीदगी को, अपनी सिक्योरिटी को तरतीब दे सकते हैं। अपने फेसबुक की जाती मालूमात को हम अनपब्लिक कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ इसका एक सबसे जो बड़ा इस वक्त इशू सामने आया है कि फेसबुक की अंदरूनी दस्तावेजात जो लीक हुई हैं उनमें ये शिकायत दर्ज हुई है। इनकी एक कंपनी है जो फेसबुक के खिलाफ अपनी शिकायत को दर्ज करती है। उसकी मुलाजमा फ्रांसिस ह्यूगन, उन्होंने अमेरिकी कांग्रेस में गवाही देने के बाद बरतानिया की पार्लियामेंट में भी ये गवाही देने की पेशकश की है, जहां उन्होंने कहा कि वो मोहतरमा फरमाती हैं कि फ़ेसबुक अपने सार्फिन के लिए जो उसका मकसद है उससे हटकर काम कर रही है। फ़ेसबुक जहाँ लोगों को आपस में कनेक्ट कर रही है, वहाँ उसके साथ साथ फ़ेसबुक का गलत इस्तेमाल भी किया जा रहा है, जिसमें लोगों की सिक्योरिटी, उनकी पर्सनल मालूमात को लोग हैक करके गलत मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। वहाँ ये नस्ली फ़सादात के लिए भी इस्तेमाल की जा रही है। इसके यानी फेसबुक जो है इसका असर और रसूख को कम करने की जरूरत पर जोर दिया गया है और ये खबरदार किया गया है कि इसके खिलाफ एक्शन ना लिया गया तो दुनिया में मजीद फसादात और नस्ल कुशी के वाकयात हो सकते हैं। जी नाजरीन, हम तो फेसबुक को बहुत ही एक अच्छा सोशल मीडिया, एक दूसरे के साथ कनेक्टिविटी का एक टूल समझते हैं, लेकिन इसके साथ साथ फेसबुक के नेगेटिव पहलू भी हैं। 6 जनवरी को अमेरिकी पार्लियामेंट की इमारत कैपिटल हिल में साबिक सदर ट्रंप के हामियों का हमला और म्यांमार, एथोपिया जैसे ममालिक में नस्ल कुशी जैसे वाकयात सिर्फ पहले बाब हैं। अगर फेसबुक को रोका ना गया तो इससे भी बदतर नस्ली या नस्ल कुशी के वाकयात का खतरा है। कई ममालिक में फेसबुक नफरत आमेज मवाद को हटाने में कामयाब नहीं हुई है। ऑनलाइन हम जो डाटा शेयर करते हैं उसमें जहां हमारी वीडियोस होती हैं वहां पर ऐसी बहुत सारी वीडियोस भी होती हैं जिससे आपस में नफरत, इंतहा पसंदी को फरोग मिलता है। बच्चों को नुकसानदेह मवाद से बचाने में फेसबुक जो है अभी तक बिल्कुल नाकाम रहा है। अच्छा, इन तमाम मसाइल को जानते हुए भी फेसबुक ने कभी इन मसाइल को हल करने के लिए कभी कोई ऐसा काम नहीं किया, कभी कोई अपना ऐसा रिसर्च का कोई इदारा नहीं बनाया। फेसबुक
اس پر راضی ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے صارفین کے تحفظ کے لیے ایک پھوٹی کوڑی بھی جو ہے وہ خرچ کر سکیں، حالانکہ اس کا منافع جو ہے وہ بلینز آف ڈالرز کے اندر جو ہے یہ فیس بک وہ ارن کر رہی ہے۔ فیس بک کو اس ٹاپک پر بھی جو ہے وہ کام کرنا چاہیے۔ جی ناظرین، مختلف تجزیہ کاروں کے مطابق، ان کے اعداد و شمار کے مطابق فیس بک کی سالانہ آمدنی 2018 میں 56 ارب ڈالر تھی، جو کہ اب دگنی ہو کر 119 ارب ڈالر ہو چکی ہے۔ فیس بک میں کام کرنے والے ایک ڈیٹا سائنٹسٹ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ سوشل میڈیا کمپنی ہمیشہ اپنے مفاد کو عوامی فلاح پر ترجیح دیتی ہے، انہیں اپنے کسٹمرز کا، اپنے یوزرز کا کوئی خیال نہیں، جس کے کئی نقصان دہ فیصلوں میں ایک ایسا بھی ہے جس سے 6 جنوری کو سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حامیوں کے کیپٹل ہل پر دھاوا بولنے والوں کو شے ملی۔ ایک امریکی تحقیقاتی شو 60 منٹس میں اتوار کو فرانسس ہوگن نے یہ انکشاف کیا، جنہوں نے گمنام رہتے ہوئے قانون نافذ کرنے والے وفاقی اداروں کو یہ کمپلینٹ کی کہ فیس بک کی اپنی ریسرچ ظاہر کرتی ہے وہ کیسے نفرت اور غلط معلومات کو مزید بڑھاوا دیتی ہے۔ خبر رساں ادارے ایسوس کے مطابق ہوگن، جو گوگل اور پنٹریسٹ جیسی بڑی کمپنیوں میں کام کر چکی ہیں، 2019 میں فیس بک جوائن کی اور کمپنی کے اس ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے کی خود درخواست کی، جو غلط معلومات کے خلاف کام کرتا ہے، کیونکہ وہ ایک دوست کو آن لائن مفروضوں کی وجہ سے کھو چکی تھی۔ سی بی سی کے پروگرام 60 منٹس کو دیے گئے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ فیس بک نے بار بار یہ دکھایا ہے کہ وہ حفاظت کے بجائے منافع کو انتخاب کرتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ سال صدر جو بائیڈن کے ہاتھوں ڈونلڈ ٹرمپ الیکشن میں شکست کے بعد فیس بک نے قبل از وقت غلط معلومات اور سازشی مفروضوں کو روکنے کے لیے بنائے گئے حفاظتی انتظامات کو ختم کر دیا تھا۔ ان کا الزام تھا کہ اس اقدام نے 6 جنوری کو واشنگٹن میں صدر ٹرمپ کے حامیوں کے کیپٹل ہل پر مہلک حملے میں معاونت کا کام کیا۔ اس ہفتے امریکی کانگریس میں بھی اس چیز کو بہت زیادہ جو ہے وہ پذیرائی ملی ہے، اور اس بات کی امید ہے کہ یہ باتیں سامنے لانے سے حکومت کمپنی کی سرگرمیوں کو چلانے کے لیے ضابطے بنائے گی، رولز اینڈ ریگولیشن بنائے گی، تاکہ فیس بک کے اس منفی پروپیگنڈے کو پروموٹ کرنے کی پالیسی کے خلاف کوئی نہ کوئی رول بنایا جا سکے، جس سے آپس میں نفرتوں کو کم سے کم کیا جا سکے، اور ایسا لٹریچر جس سے آپس میں نفرتیں بڑھ سکیں ان کو ختم کیا جا سکے۔ اس یونٹ کو بند کر دیا گیا جہاں وہ کام کر رہی تھی، اور یہ وہ وقت تھا جب انہیں احساس ہوا کہ مجھے اس فیس بک کو خطرناک ہونے سے بچانے کے لیے درکار سرمایہ کاری کے لیے تیار ہیں۔ ایک پلیٹ فارم کے الگوریتم یہ تعین کرتے ہیں کہ صارفین کی نیوز فیڈ پر کیا نظر آتا ہے، سنسنی کس طرح سے ہم بڑھا سکتے ہیں۔ ہوگر نے کہا کہ مواد کے بہاؤ میں 2018 میں لائی گئی ایک تبدیلی سے تفرقہ بازی میں اضافہ ہوا۔ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم کے لیے عجیب بات ہے جو بنایا ہی اسی لیے گیا تھا کہ لوگوں کو ایک دوسرے سے جوڑا جائے، ایک دوسرے کو آپس میں کنیکٹ کیا جائے۔ ہوگن کا کہنا تھا کہ الگوریدم میں تبدیلی سے نفرتوں کو بڑھاوا مل رہا تھا، مگر اس کے باوجود فیس بک نے اس سے جاری رکھا، کیونکہ اسے پتا چلا کہ اس سے صارفین اور بھی زیادہ انگیج کر رہے تھے اور ویب سائٹ پر زیادہ وقت گزار رہے تھے۔ اس سے کمپنی کو ڈیجیٹل اشتہار زیادہ مل رہے تھے، جو کہ اس کی آمدنی کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ سوشل میڈیا کے اتنے بڑے ٹائکون فیس بک کو اپنی پالیسیز ریویو کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ اس کے صارفین اس سے زیادہ استفادہ حاصل کر سکیں۔ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے۔ شکریہ۔